गोद में आने वाली खुशी आंखों का आंसू बन गई। इस्लामाबाद में अलमनाक सानहा पिम्स हॉस्पिटल में भड़कती आग ने जुड़वा बच्चों समेत कई घरानों के चिराग बुझा दिए। चिल्ड्रन वार्ड में आतिशबाजी ने कई घरानों की खुशियां भी खाकसर कर दी। अचानक फैलने वाली आग में लेडी डॉक्टर सिर्फ एक ही बच्चे को बचा पाई। पिम्स के जच्चा बच्चा वार्ड में पौने 7 बजे के करीब आग लगी। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक ऑक्सीजन की मिकदार बनाने वाला नेबुलाइजर फटा तो ऑक्सीजन ने आग पकड़ ली। आग ने देखते ही पूरे NICU को लपेट में ले लिया। धुआं पाइप के जरिए बच्चों के सांस में गया। बात ऑक्सीजन बंद होने और झुलसने से हुई। खिड़कियों के शीशे तोड़कर रेस्क्यू एहलकार अंदर दाखिल हुए। 19 अफराद को रेस्क्यू किया गया। 10 खवातीन, 7 बच्चे और 2 मर्द शामिल। पिम्स इंतजामी ने बाकी की तहकीकात के लिए 5 रुकनी तहकीकाती कमेटी बना दी। प्रोफेसर उमर फारूक सरबराह मुकर्रर। कमेटी 48 घंटे में रिपोर्ट तैयार करेगी। पिम्स हॉस्पिटल में बच्चों की मौत। वजीर आजम शहबाज शरीफ का मुतल्लिका अफसरों पर इज़हार बरहमी सख्त कार्रवाई के अहकाम दे दिए। वफाकी सेक्रेटरी सेहत असलम गौरी को फौरी तौर पर मुअत्तल करके ओहदे से हटा दिया। इजलास में शिरकत से रोक दिया। तहकीकात के लिए आला सतह की इंक्वायरी कमेटी तश्कील। साबिक सेक्रेटरी दाखिला शाहिद खान कमेटी के सरबराह मुकर्रर। सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट नबील अवान भी शामिल। शहबाज शरीफ ने कहा कि बच्चों के साथ इस नोयत का वाक़या नाकाबिल तलाफी है। वाक़े के हरकत का तफसीली जायजा लेकर जिम्मेदारान का तयन किया जाए। जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। वज़ीर आज़म की बनाई गई कमेटी ने काम शुरू कर दिया। कमेटी के सरबराह शाहिद खान का पिम्स की MCS वार्ड का दौरा। हॉस्पिटल इंतजामिया ने सानहे पर ब्रीफिंग दी। माओ की गोद उजड़ी तो बाप की आंखों का नूर छिन गया। घरों में खुशियां मुंतज़िर थी मगर लाशें पहुंची। सानहा पिम्स हॉस्पिटल में बच्चों को खोने वाले वालिदैन गम से निढाल। वालिदैन ने हॉस्पिटल इंतजामिया पर सवालात उठा दिए। कहा हॉस्पिटल के दरवाजे क्यों बंद रखे गए, ये बड़े लोगों को बचाते थे, छोटे बच्चों को क्यों तरजीह नहीं दी। रेस्क्यू और पुलिस भी ताखिर से पहुंची। AC और DC घूम फिर कर वापस चले गए। हॉस्पिटल के अमले को पैसे ना दो तो ये काम नहीं करते। वाकई के गैर जानबदार और शफाफ तहकीकात करके हकायक हमें बताए जाएं। लेडीज उन्होंने शोर किया, सारी तरफ बताया कि यहाँ से भागे, आग लगी। फिर मैंने अपने भतीजे को बचाया। फिर वहाँ पे जो लेडीज थी उनको बाहर निकाला और जब हम नीचे आए भागने के लिए तो वहाँ पे जो उनका अमला नीचे खड़ा होता पहले से भाग के उन्होंने हमें बंद कर दिया। वो हमें बाहर नहीं जाने दे रहे थे। वो कहते कि आपने बाहर नहीं जाना कि बात फैल जाएगी। बच्ची को नस ने नहीं मैंने बचाया। पिम्स वाक़े में बच जाने वाले वाहिद नौमौलूद की खाला ने आंखों देखा हाल बता दिया। कहा आग लगने के वक्त मौके पर मौजूद थी। लेडी डॉक्टर ने पूछने पर बताया कि आग लग गई है। ये सुनते ही मैं अंदर भागी और बच्ची को उठाया। एक डॉक्टर जान बचाकर भाग रहा था, बाकी अमला भी चला गया था। पिम्स के नर्सरी वार्ड में भड़कते शोलों ने इंतजामिया बेहिसी को बेनकाब कर डाला। हॉस्पिटल के हिफाजती इकदाम में कई बेज़ाब्तियों की निशानदही। तीसरी मंजिल पर फायर फाइटिंग का सामान मौजूद न होने का इंकशाफ। फायर ब्रिगेड की गाड़ियां बर वक्त पहुंची मगर हॉस्पिटल के दरवाजे बंद मिले। गाड़ियों को दाखिले में ताखिर हुई। रेस्क्यू एहलकारों ने खिड़कियों के शीशे तोड़कर आग पर काबू पाने की कोशिश की। एयर कंडीशन रूम में कंप्रेसर 3 दिन से ट्रिप होता रहा। ज़राए के मुताबिक इंतजामिया को भी बार बार निशानदही की गई मगर कोई तवज्जो न दी गई। कंप्रेसर में आग लगी तो सिलेंडर भी भड़क उठे। पुराने सिलेंडर की कसरत भी आग के फैलाव का बायस बनी। अलार्म सिस्टम भी काम नहीं किया। हॉस्पिटल के खारजी दरवाजे बंद रखे गए। बरसों से इमरजेंसी फायर ड्रिल्स न कराए जाने का भी इंकशाफ। हॉस्पिटल इंतजामी की गफलत बरतने पर कार्रवाई। रात की ड्यूटी पर मामूर टेक्निकल स्टाफ को मुअत्तल कर दिया गया। पिम्स हॉस्पिटल में आग बिजली के शॉर्ट सर्किट या प्लग ओवरलोडिंग से लगी। CDA की रिपोर्ट जारी। आग लगने की इतला 6:56 पर मिली। 6 मिनट बाद रेस्क्यू टीमें पहुंची। 7 बच्चों समेत 19 अफराद को नर्सरी वार्ड से निकाला गया। वार्ड में फायर और लाइफ सेफ्टी इंतजामात नाकाफी और मायार के मुताबिक नहीं थे। हंगामी इखराज के रास्ते मुस्तकिल तौर पर बाहर से लॉक और रुकावटों का शिकार पाए गए जिससे जान बचाने के इंतजामात मुतासर हुए। हॉस्पिटल के सिक्योरिटी अमले ने फायर अमले के इब्तदाई रिस्पॉन्स में रुकावट पैदा की। वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने सानहा पिम्स पर अपने आप को एहतसाब के लिए पेश कर दिया। गफलत के मुर्तकिब अफराद को करार वाक़ई सज़ा दिलाने का ऐलान। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि पिम्स हॉस्पिटल में बच्चों की हलाकत दिलखराश वाक़या है। कोताही के मुर्तकिब अफराद को नहीं छोड़ेंगे। फुटेज के मुताबिक 6:38 पर स्पार्क हुआ। 6:39 पर लोगों को मदद के लिए बुलाते देखा जा सकता है। वार्ड में 15 बच्चों को ऑक्सीजन लगी थी। उसी ने शोला पकड़ा। 6:40 पर आग फैल चुकी थी। तहकीकात जारी हैं, हर चीज़ सामने लाएंगे। वज़ीर आज़म ने कुछ मौज़ूआत पर बात करने से रोका है। वो मेरे बॉस हैं, जो भी अहकाम देंगे उन्हें मानूंगा। पिम्स हॉस्पिटल आमद पर मुस्तफ़ा कमाल को सख्त सवालात का सामना। मीडिया के साथ शहरी भी नाअहली पर जवाब मांगते रहे। वफाकी वज़ीर सेहत को गुफ्तगू अधूरी छोड़कर जाना पड़ी। पीपल्स पार्टी का सानहा पिम्स पर वफाकी वज़ीर सेहत से इस्तीफे का मुतालबा। पार्टी की नायब सदर और सेनेटर शेरी रहमान का पिम्स हॉस्पिटल का दौरा। सानहा का जिक्र करते हुए आबदिदा हो गई। कहा फायर टेंडर्स में पानी नहीं था, डॉक्टर्स नहीं थे, गेट बंद थे। सेनेट में तहरीक इल्तवा जमा करा दी है। सियासत करने नहीं आए लेकिन हमारी जिम्मेदारी है कि वाक़े पर पूछा जाए।
ذمہ دار وزیر کو خود استعفیٰ دینا چاہیے۔ نیر بخاری بولے کہ ایک سیکرٹری کو عہدے سے ہٹانا کافی نہیں، وفاقی وزیر صحت سے 2 ہاسپٹل نہیں سنبھل سکتے، پورے ملک کے ہاسپٹل کیسے سنبھالتے ہیں؟ ایمرجنسی گیٹ بند اور حفاظتی اقدامات نہیں تھے، یہ سسٹم ہمیں چلتا نظر نہیں آ رہا۔ پمس ہاسپٹل انتظامیہ کے وارڈ کا دروازہ بند ہونے کی تردید، کہتے ہیں دروازے پر تالا نہیں لگا ہوا تھا، وہاں عملہ موجود تھا۔ یہ انتظام بچوں کے لیے حفاظتی اقدامات کے تحت کیا گیا۔ ہاسپٹل میں آگ بجھانے کے لیے پانی کا انتظام نہیں بلکہ آگ بجھانے والے سلنڈر رکھے تھے۔ آگ بجھانے کے لیے 24 سلنڈر استعمال کیے گئے۔ آگ پھیلنے کی وجہ آکسیجن کے کنیکشن پائپ تھے۔ آتش زدگی کے واقعے کی مختلف فورمز پر شفاف تحقیقات جاری ہیں۔ صدر مملکت سمیت قومی قیادت کا سانحہ پمس پر اظہار افسوس، لواحقین سے دلی تعزیت اور ہمدردی کا اظہار۔ آصف علی زرداری کا ذمہ داروں کو تعین کر کے قانون کے مطابق کارروائی کی ہدایت۔ ہاسپٹل میں مریضوں خصوصاً نومولود بچوں کی حفاظت کے لیے مؤثر فائر سیفٹی اور ہنگامی انتظامات یقینی بنانے کا حکم۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا کہ وزیر اعظم کے احکامات پر سانحے کی فوری اور مکمل تحقیقات کرائی جائیں گی، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی یقینی بنائی جائے گی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا متاثرہ والدین سے اظہار تعزیت، کہا دکھ کی گھڑی میں جاں بحق بچوں کے لواحقین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کہا غیر جانبدارانہ تحقیقات کر کے قوم کو بتایا جائے سب سے بڑے سرکاری ہاسپٹل میں ایسا سانحہ کیسے پیش آیا، ذمہ دار افراد کا احتساب کیا جانا چاہیے۔ سعودی عرب، ایران اور چین کا سانحہ پمس پر افسوس کا اظہار، بچوں کے والدین سے اظہار ہمدردی۔ برطانوی سفارتخانے، فرانسیسی سفارتخانے اور کینیڈین ہائی کمشنر کی غمزدہ خاندانوں سے تعزیت۔ نون لیگ کے صدر نواز شریف کا وزیر اعظم شہباز شریف کو ٹیلی فون، سانحہ پمس پر اظہار افسوس، واقعے کی ہر پہلو سے جامع تحقیقات پر زور۔ وزیر اعظم نے واقعے کی تفصیلات اور اٹھائے گئے اقدامات سے آگاہ کیا۔ نواز شریف نے کہا کہ مجھے اس واقعے پر دلی صدمہ ہے، ذمہ داروں کو کٹہرے میں لائیں، ذمہ داروں کو تعین کر کے سخت کارروائی کرنی چاہیے، آئندہ ایسے واقعات کی روک تھام کو یقینی بنانا چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کا پمس ہاسپٹل کا دورہ، میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ سانحے پر الفاظ ختم ہو گئے، جان سے جانے والے سب ہمارے بچے ہیں، یہ ایک بے حس نظام ہے، پورے نظام کا چہرہ ہمیں نظر آیا ہے۔ اپوزیشن لیڈر سینٹ علامہ راجہ ناصر عباس نے کہا کہ یہ صدمہ ناقابل برداشت ہے۔ ملکی سیاسی قیادت سانحہ پمس پر رنجیدہ، اسپیکر قومی اسمبلی کا بچوں کے لواحقین سے اظہار تعزیت، کہا آتش زدگی کے اندھوناک واقعے سے متاثرہ والدین کے غم میں برابر کا شریک ہوں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے کہ معصوم بچوں کا جاں بحق ہونا انتہائی تکلیف دہ اور دردناک واقعہ ہے، تمام ہسپتالوں میں آگ بجھانے والے آلات کی موجودگی اور فعالیت یقینی بنائی جائے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا اظہار افسوس، کہتے ہیں بچوں کی اموات کی خبر انتہائی افسوسناک اور دل دہلا دینے والی ہے، دعا ہے متاثرہ خاندانوں کو ناقابل تلافی صدمہ برداشت کرنے کا حوصلہ ملے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کا بھی اظہار افسوس، چاروں گورنرز کا والدین سے اظہار تعزیت، سینئر وزیر سنگھ شرجیل میمن، شازیہ پری سمیت سیاسی قیادت کا اظہار افسوس۔ آزاد کشمیر میں حکومت سازی کا مرحلہ کل سے شروع ہوگا، مسلم لیگ نون نے قائد ایوان کا نام تبدیل کر دیا، شاہ غلام قادر کی جگہ بیرسٹر افتخار گیلانی نامزد۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ، آزاد کشمیر حکومت سازی پر اہم مشاورت مکمل کر لی گئی، نئی کابینہ کی تشکیل اور حکومتی ترجیحات پر بھی بات چیت، گڈ گورننس اور حکومتی امور بہتر بنانے کے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا تو ہم نے امت مسلمہ کو متحد کرنے کی ایک حقیر مگر مخلصانہ کوشش کی۔ مشرق وسطیٰ ایک بڑے بحران کے دہانے پر کھڑا تھا اور ہم نے ایک طرف جنگ بندی کے لیے مسلسل کوشش کی اور دوسری طرف مسلمانوں کو اکٹھا کرنے کے لیے دن رات ایک کیے رکھے، اور میں یہاں پر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو دل کی گہرائیوں سے میں تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں، جو اس پورے عرصے میں پوری طرح مصروف عمل رہے۔ مشرق وسطیٰ تباہی کے دہانے پر تھا، ہم نے جنگ بند کرائی، مسلمانوں میں تقسیم کی سازش کو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ناکام بنایا، ہم دشمن عناصر مسلم ممالک میں نفرت پیدا کرنے میں ناکام رہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا قومی سینئر کانفرنس سے خطاب، فیلڈ مارشل عاصم منیر کے ہم کے لیے کوششوں کو خراج تحسین پیش کیا، ترکی اور سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کو سراہا، کہا ترکی اور سعودی عرب نے ہر اچھے برے وقت میں ہمارا ساتھ دیا، سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان پاکستان کے ساتھ آہنی دیوار کی طرح کھڑے ہیں۔ وزیر اعظم نے فرقہ واریت کے خاتمے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو پھیلانے کی ضرورت پر زور دیا، کہا ممبر و محراب سے محبت، رواداری اور بھائی چارے کا پیغام عام کیا جائے۔ محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا جشن، ملک بھر میں جشن میلاد النبی مذہبی جوش و جذبے اور عقیدت و احترام سے منایا گیا، درود و سلام کی سطحیں، مساجد، عمارتیں، بازار روشنیوں سے منور، سبز پرچموں کی بہار، عاشقان رسول کا آقائے دو جہان سے محبت کا اظہار، ملک بھر میں محافل میلاد، ریلیوں کا انعقاد اور جلوس برآمد، کراچی، لاہور، راولپنڈی، کوئٹہ اور پشاور سمیت چھوٹے بڑے شہروں میں جلوس نکالے گئے، جگہ جگہ لنگر اور نیاز کے انتظامات۔
ईरान में जल्द एक बड़ी फतह हासिल करने वाले हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा, कहा नहीं लगता कि मुश्तबा खामेनी बारे के उनके बाएं बाजू और टांग में शदीद चोटें आई थी। अगर उन्हें कुछ हुआ है तो फिर ईरानी बहुत उम्दा ड्रामा कर रहे हैं। हर बार कहते हैं सुप्रीम लीडर से हतमी मंजूरी ली जाए कि ईरान के खिलाफ मुआशी और फौजी दबाव दोनों मौसर हैं। इससे पहले ट्रंप ने अपना हुर्मुज़ को बारूदी सुरंगों से मुकम्मल तौर पर पाक करने का दावा किया था। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा कि जिस तरह अमेरिका जंग के मैदान में कुछ हासिल नहीं कर सका, इसी तरह मुआशी दबाव में भी कामयाब नहीं होगा। तेहरान में तकरीर के खिताब में कहा कि ईरान की तरजीह बाहमी मफाहमत और मुज़ाकरात के जरिए मसाइल का हल है। ईरान अब तक मुआशी दबाव के सामने मजबूती से डटा रहा है और अब भी ईरान पाबंदियों के मुकाबले में साबित कदम रहेगा। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई बोले कि अमेरिका की ईरान पॉलिसी मुज़ाहिका ख़ेज़ तमाशा बनकर रह गई है। वाशिंगटन ऐसे मुल्क पर पाबंदियां लगा रहा है जो पहले ही पाबंदियों की ज़द में है।